बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। ईरान पर एक बार फिर हमले, फौजी अहदाफ को निशाना बनाया गया है। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई के रिहाइशगाह को भी निशाना बनाया गया, जो उनका दफ्तर है उनको भी निशाना बनाया गया है। दूसरी जानिब अमेरिका और इसराइल ने एक बार फिर ईरान पर हमला किया है और इस बार काफ़ी सख्त हमला किया गया, जिसमें एक स्कूल को भी जो है इन्होंने निशाना बनाया है। और उसके बाद जैसे आप इससे पहले देखते थे कि ईरान पर जब ऐसे कोई अमेरिका की जानिब से हमला होता था या किसी और ममालिक की जानिब से, बिलखुसूस दो तो उनके मुखालिफ है, एक तो अमेरिका हो गया और इसराइल हो गया। लेकिन इस और वो जब उसके बाद जब उनको जवाब देते थे तो अस्करी क़यादत मिल बैठकर जो है ना फिर उसके बाद जो है जवाब देती है। लेकिन इस दफ़ा मंजर कुछ अलग था। इन्होंने फ़ौरन जो है ना जहाँ पर इनके जो सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई के घर पर और उनके जो ऑफिस है और दीगर जो अस्फ़हान वगैरह जो इनके शहर है और तेहरान पर जब इसराइल मिज़ाइली दागे गए, उसके बाद कई चंद घंटों में जो है ना उनको फौरी जो है जवाब दे दिया गया है। और काफ़ी जो है ना अमेरिका तक तो उनके मिसाइल जो है ना नहीं पहुंच रहे, इसराइल तक तो कम पहुंच पहुंच सकते हैं। लेकिन उन्होंने इस दफ़ा जब अमेरिका को जवाब देते हुए उन्होंने जो कतर एयरबेस है जो अमेरिका का है और जो भी जो यूएसए में यूएई में है उनका, वहाँ पर जो है ना उन्होंने बैलिस्टिक मिसाइल दागे हैं और वहाँ पर मुतअद्दिद जो है ना फौजी हड्डों को जो है ना वहाँ पर निशाना बनाया अमेरिकी और इसराइली का। जो और ईरान का इस बार फिर जो है ना एक बार फिर जो है ना उन्होंने ऐलान किया है कि हम इसको सफ़ाई हस्ती से जो है ना इसराइल को मिटा देंगे। और दूसरी जानिब जो अगर ईरान की अगर सूरत हाल देखें तो ईरान में एक बार फिर इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है और इसराइल ने यह दावा किया कि हमने सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई को मारने का उन्होंने दावा किया है। लेकिन उनकी जो है ना सरकारी टीवी के मुताबिक इस पर उन्होंने कंफर्म नहीं किया है कि आयतुल्लाह खामनेई को शहीद किया गया या नहीं। ये एक बात की बात है। अभी जो है ना मीडिया ने जो है इस चीज़ को कंफर्म नहीं किया। एक तरफ अगर देखा जाए तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो जंग चल रही है उसको लेकर भी जो है ना काफ़ी जो है ना ममालिक जो है ना परेशान है, जिसमें बिलखुसूस चीन। और गुज़िश्ता रोज़ जो है ना ईरान के हवाले से बयान जारी किया था कि अगर अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान हम जो है ना सालिसी का किरदार अदा कर सकते हैं। लेकिन हुआ फिर कुछ देर के बाद उन पर खुद हमला हो गया। लेकिन अब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अगर मामला अगर देखा जाए तो ये तो पाकिस्तान ये दावा करता रहा है कि अफगानिस्तान की तरफ जो दहशतगर्द जो ट्रेन हो रहे हैं और वो पाकिस्तान में लाकर पाकिस्तान में उनको भेज दिया जाता है और हमारे जवानों को और दीगर तनसीबात को हमारे निशाना बनाया जाता है। गुज़िश्ता रोज़ जिस तरीके से मस्जिद में हमला किया गया है और उन्होंने ज़िम्मेदारी भी जो है टीटीपी ने कबूल की है। लेकिन इस तरीके से जो पाकिस्तान ये शिकवा करता है कि अफगानिस्तान को इस तरीके के जो दहशतगर्द और बिलखुसूस टीटीपी को लेकर पाकिस्तान में लेकर जो है ना इस तरीके से दहशतगर्दी इनको नहीं फैलानी चाहिए, बल्कि अपने मुल्क में इनको पहले तो दहशतगर्द होना ही नहीं चाहिए। लेकिन अगर ये अफगानिस्तान को सपोर्ट करता है तो इनको अपने जो अपने मुल्क तक जो है ना इनको अफगानिस्तान तक इनको जो है ना महदूद रखा जाए। लेकिन पाकिस्तान तो ये दावा कर रहा है। दूसरी जानिब जो अफगानिस्तान की तरफ से ये बयान जारी हुआ कि हमारे यहाँ पे कोई जो है ना दहशतगर्द नहीं है, अगर आपके पास दहशतगर्द आते हैं तो आप बॉर्डर पे क्या कर रहे हो, बॉर्डर पे आप रोकते क्यों नहीं हो। दूसरा ये जो है ना अफगानिस्तान की तरफ से जो है ना ये पॉइंट रखा जाता है कि बॉर्डर पे तो आपकी भी सिक्योरिटी है, उनको चेक पोस्ट है आपकी, तो उनको रोका क्यों नहीं जाता, दहशतगर्द कैसे आते हैं। और जो जिम्मेदारी कबूल करती है वो टीटीपी करती है। टीटीपी को आप चाहे मार दो चाहे कुछ भी कर दो, चाहे बॉर्डर के इस पार है चाहे उस पार है, लेकिन अगर हमारी तरफ है तो हम आप निशानदेही करें, हम उनको खुद जो है ना गिरफ्तार करेंगे। ये अफगानिस्तान की जानिब से एक अपना जो है ना पॉइंट रखा गया है। लेकिन अगर जिस तरीके से अगर देखा जाए तो जिस तरीके से जो एक दूसरे पर हमले किए गए हैं उसके बाद से काफ़ी जो है ना जो मशरिक़ी वस्ता का मामला जो है ना बिगड़ने लगे हैं। एक तरफ तो इसराइल और अमेरिका ने ईरान पर जो हमले किए, जिसके बाद उन्होंने ईरान ने दीगर जो तनसीबात है जो ये अमेरिकन उन पे जो है ना उन्होंने जो मिसाइल दागे हैं। ईरान के पास हमले के जवाब देने में उन्होंने देर तो नहीं की, लेकिन उन्होंने इसराइल को निशाना बनाया, पाकिस्तानी जो अमेरिकन जो एयर बेस है उनको जो है निशाना बनाया और अमेरिका को खासा नुकसान दिया है उन्होंने। लेकिन एक तो ये अलग बात है कि उन्होंने अमेरिका को जो है ना ललकारा है और अमेरिका को जो है ना उन्होंने भरपूर जवाब दिया है, साथ में इसराइल को भी दिया है। लेकिन अगर दोनों का कंपेयर करें तो ज़्यादातर नुकसान जो है ना ईरान का हुआ है, क्योंकि दोनों जानिब उन पर मिसाइलों की बारिश की गई है। दूसरे उसमें कहा यह जाता है कि मुतादिद जो है ना लोग वो उसमें शहीद हुए हैं और जो बिलखुसूस जो इस खबरें जो है ना ज़ेर गर्दिश है ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई के हवाले से कि उनको भी शहीद किया गया है, जो बड़े क़यादत है उनको भी जो है ना शहीद किया गया है। लेकिन देखते हैं अब तक जो है ना उनकी सरकारी मीडिया इस चीज़ को कंफर्म नहीं कर सकी। याद रहे कि इससे पहले कतर में जब अमेरिका जब इससे पहले अगर देखा जाए तो जब ईरान ने हमला किया तो उन्होंने कतर एयरबेस जो अमेरिका का है उन पर जो है ना इसने हमला किया, जिसमें जो है ना कतर ने भी जो है ना इनको कहा कि आप उस तरीके से हम पर हमले नहीं करने चाहिए। लेकिन अब जो कतर में जब इस दफ़ा दोबारा हमला हुआ तो उसमें इन्हें शाहिदीन का कहना है कि हम रोज़ा रख कर सो रहे थे, पता चला अमेरिका ने ईरान पर हमला किया, बाद में ईरान ने अरब ममालिक पर हमला कर दिया है। हमारे
اور ایران نے ہمارے خود مختاری پر حملہ کیوں کیا؟ یہ انہوں نے جو نا قطری عہدیدار نے جو نا بڑا سوال اٹھایا۔ قطری عہدیدار کا کہنا ہے کہ ایران کو حملہ جو نا ہم پر نہیں کرنا چاہیے تھا، اور ہمارے جو تنصیبات ہیں جو امریکہ کے ہیں لیکن ہمارے ملک میں ہے، تو ان کو جو ہے نا اس طریقے سے نشانہ نہیں بنانا چاہیے تھا۔ دوسرا اگر آپ کو یہ بھی بتاتے چلوں کہ ایران کے جو حملوں میں کتنا نقصان ہوا، امریکہ نے جو اور اسرائیل نے جو حملے کیے وہ تو سامنے آ رہے ہیں کہ کتنی شہادتیں اس میں ہوئی، وہ تو سامنے آ رہی ہے، لیکن ایران نے بحرین کے ایک عمارت پر میزائل حملہ کیا۔ اطلاعات کے مطابق اس بلڈنگ میں امریکی فوجی تعداد میں موجود تھے، ان کو جو ہے نا نشانہ بنایا، لیکن ہلاکتوں کی کوئی جو ہے نا رپورٹ سامنے نہیں آئی۔ اب تک ہلاکتوں کی کوئی رپورٹ سامنے نہیں آئی۔ ایک ویڈیو شیئر کرتے ہوئے ایک صارف لکھتا ہے کہ یہ قطر کے جو ہولناک مناظر جو ہے نا دیکھنے کو مل رہے ہیں کہ قطر کے جو ایئر بیس ہے ان کو کس طریقے سے نشانہ بنایا ایران نے، اور کافی جو ہے نا امریکہ کے جو ہے نا بڑے ہڈوں پر جو ہے نا انہوں نے نشانہ بنایا ان کو۔ لیکن جس طریقے سے میں نے آپ کے سامنے قطری عہدیدار کا ایک بیان رکھا تھا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ایران نے ہمارے خود مختاری پر انہوں نے حملہ کیا ہے، لیکن یہاں پر اگر دیکھا جائے تو جو کلف ہے اس میں سے سب سے بڑا امریکہ کا جو قطری جو بیس ہے اس سے موجود جو یہاں کے جو سب سے بڑے جہاز ہے، جو طیارے ہیں، وہ اڑ کر ایران پر حملے کرتے ہیں، اور جب ایران پر حملے کرتے ہیں تو جواب میں ایران پھول تو نہیں برسائے گا، بلکہ ان کو جواب دے گا۔ ان کے متعدد جو قطر کے جو متعدد جگہ ہے جو ایئر بیس ہیں جو امریکہ کے ہیں، حالانکہ قطر کے جو اپنے معاملات میں انہوں نے جو ہے نا وہ وار نہیں کیا۔ جس طریقے سے اگر دیکھا جائے کہ قطری کا اگر دارالحکومت پہ حملہ کرے یا کسی اور جگہ پر حملہ کرے تو ایک چیز سمجھ میں آتی ہے، لیکن انہوں نے جو امریکی جو ایئر بیس ہے ان کو جو ہے نا نشانہ بنایا۔ یہ وہ ایئر بیس ہے جو امریکہ کے طیارے اڑ کر ایران پر حملہ کرتے ہیں۔ ایران کے پاسدار انقلاب کے جنرل ابراہیم جابری نے یہ کہا ہے کہ ٹرمپ کو یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ اب ہم جلد وہی ہتھیار کا استعمال کریں گے جب سے اس سے پہلے ہم نے کہیں جو ہے نا اس ہتھیار کا استعمال نہیں کیا ہے۔ یہ ان کا ایک بیان سامنے آیا ہے۔ اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اب کشیدگی مزید بڑھے گی۔ اب آتے ہیں پاکستان کے خبروں کے جانب، جو پاکستان میں جو بالخصوص سپریم کورٹ میں جو ایک پٹیشن لطیف کوسہ کے ذریعے دائر کی گئی تھی کہ عمران خان کے صحت کے جو ان کی صحت کے حوالے سے ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان کو جو پرائیویٹ اسپتال میں جو ہے نا ان کو منتقل کیا جائے، جو الشفا انٹرنیشنل اسپتال یا کوئی بھی ایسی پرائیویٹ اسپتال ہو، جو انہوں نے سپریم کورٹ میں لطیف کوسہ کے ذریعے یہ پٹیشن دائر کی ہے کہ فوری طور پر جو ہے نا ان کو پرائیویٹ اسپتال میں جو ہے ان کو منتقل کیا جائے، جس طریقے سے ان کا آنکھ کا مسئلہ ہے۔ تو ایک تو اس پر بھی سیاست کی گئی، اور اس کو جو ہے نا انہوں نے اس رپورٹ کو جو ہے نا جو دائر درخواست ان کو مسترد کر دیا سپریم کورٹ نے۔ تو دوسری جانب جو گزشتہ روز جو افغانستان اور پاکستان کے درمیان جو کشیدگی ہوئی ہے، اس کے بعد پھر عطا تارڑ کے جو کہا یہ جاتا ہے، ہمارے پاس اس کے تو ثبوت تو نہیں ہے، لیکن کہا یہ جاتا ہے جو سوشل میڈیا پہ چلتا آ رہا ہے، ایک ویڈیو کلپ کے مطابق جو عطا تارڑ اور دیگر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، کہا یہ جاتا ہے کہ یہ عطا تارڑ کے سوشل میڈیا ٹیم ہے، اور وہ کس طریقے سے افغانستان کے جو بالخصوص جو ایک طبقہ ہے ان پر جو ہے نا وہ ٹارگٹ کرتا ہے، اور ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے کہ انہوں نے جو ہے نا پاکستان میں، حالانکہ اگر دیکھا جائے تو 80 پاکستان میں بھی اس طبقے کا 30% لوگ جو ہے نا وہ پاکستان میں بھی موجود ہے، اور جو ہے نا یہ لوگ اس طریقے سے تنقید کرتے ہیں۔ یاد رہے کہ اس سے پہلے اس سوشل میڈیا ٹیم نے ایک اور بھی بہت بڑی غلطی کی، جس میں انہوں نے ایک جو کے پی میں ایک رہنے والا شخص جو بختی رحمان کے نام سے مشہور ہے، جو ایک پاگل شخص ہے، لیکن اس کو بھی دکھا کر کے یہ جو ہے نا افغانستان کے جو سب سے بڑے دہشت گرد ہیں ان کے سربراہ ہے۔ حالانکہ اس ٹیم نے یہ بھی غلطی کی ہے، جو سوشل میڈیا ٹیم ہے، جو کہا وہ ایک پاگل شخص ہے، اور اس پر میمز اور دیگر چیزیں جو ہے نا بنی ہوئی ہے۔ یہ تھی آج کی جو ہے نا خبریں، اور ان کی موجودہ حکومت کی یہ جو ایک تو جنگ کا ماحول، تو دوسری جانب موجودہ حکومت کی پالیسیوں میں نے سارے آپ کے سامنے رکھی۔ خبریں اور بھی ہے، لیکن مجھے ایسی اجازت دیجیے گا۔ اللہ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔